अच्छा जी, आप सब लोगों को अपने चैनल पे खुश आमदीद। मेरा नाम सुहेल अब्दाली है। पहली रिक्वेस्ट ये कि प्लीज़ थंब अप कर दें अगर अभी तक नहीं किया आपने, और सब्सक्राइब भी कर डालें। और अगर बात पसंद नहीं आती तो सब्सक्रिप्शन भी आप ले लीजिएगा, थंब अप भी आप ले लीजिएगा, कोई मसला नहीं है, ठीक है। बात है, मैं सेहत के ऊपर ज़्यादातर कर रहा हूँ आजकल लेटली। अभी कुछ और चीज़ों पे टॉपिक पे बात आने वाली है, लेकिन फिलहाल सेहत के ऊपर चल रही है। तो हुआ ये कि यहाँ पे कुछ जगहें हैं खाने की जो कि बड़ी मशहूर हैं कराची में, और इसी तरह से दूसरे शहरों में भी होंगी यकीनन खाने की काफ़ी जगहें मशहूर। तो ये तो अपनी जगहें हो गई जो कि मशहूर है, कि जैसे बंस रोड, जनाब बंस रोड का खाना खाने जा रहे हैं, जो भी चीज़ें वहाँ होती हैं। इसी तरह से और कुछ और जगहें भी हैं, इसकी निहारी, उसकी नली, उसका फलाना, उसका ढिमकाना, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा मशहूर हैं, और लोग उसको बड़े शौक से वहाँ जाके खाते भी हैं, क्योंकि वो चीज़ें मशहूर हैं। अब मसला सारा ये हो रहा है कि मैं इस वीडियो में आपके सामने पैगाम लेके क्या आ रहा हूँ, वो ये लेके आ रहा हूँ कि भाई, जितना भी बच सकते हैं बाहर के खानों से बचें। जितना भी बच सकते हैं, ये बात क्या हो रही, जितना भी बच सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि एलिमिनेट कर दें, क्योंकि भाई उनका भी बिजनेस चलना है, वो भी बेचारे क्या करें, बेचारे क्या करें वाली बात तो मैं इतनी ज़्यादा उसको वैल्यू नहीं देता। लेकिन मसला सारा ये हो रहा है कि उन लोगों को जो कि बाहर के खाने बेच रहे हैं, चाहे वो सड़क के किनारे वाली भेलपुरी हो, पानी हो, मतलब छोले वगैरह चीज़ें हों, या ये कि बांस रोड हो, या कोई और भी जो भी मशहूर मशहूर हैं, यहाँ के नाम लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि नाम लेने से गड़बड़ हो जाती है। लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि मशहूर हैं, वो जो कि मुख्तलिफ जगहों पर हैं, और लोग वहीं से जाकर खरीदते हैं कि मशहूर जगह हैं वो। उन जगहों को आपकी सेहत से कोई वास्ता नहीं है, वो टेस्ट के ऊपर उनका फोकस है, सफाई सुथराई के ऊपर बहुत ही लिमिटेड फोकस है। कभी जाके उनके किचन में काम होता हुआ देख लें, सफाइयाँ होती हुई देख लें, तो आपको हैरत हो जाएगी कि ये जगहें इस कदर ख़राब हाइजीनिक अंदाज में चीज़ों को ना सिर्फ के रखती हैं, और बल्कि आपको देती भी हैं। मसला दो तीन किस्म का मसला चल रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब मसले मैं बताता हूँ कि अमेरिका से क्योंकि आया हुआ हूँ, वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे फूड की जो टेस्टिंग के लिए जो टीम बनी होती है, जो कि जा जाकर रेस्टोरेंट में चेक करती है, वो यहाँ पे आके तो फेल हो जाएगी बिल्कुल ही। क्यों? कि यहाँ पे वो मामलात अवेलेबल ही नहीं है इस तरह से। फॉर एग्जाम्पल, बिजली जाती है बहुत ज़्यादा यहाँ पे। अब बिजली जाने की वजह से जो यहाँ पे कोल्ड स्टोरेज रेस्टोरेंट में जगहें बनी होती हैं, यहाँ पर के कोल्ड स्टोरेज में चीज़ें रखनी होती हैं, ताकि वो एक ख़ास टेम्परेचर के ऊपर मुसलसल मेंटेन रहें, वो हो ही नहीं सकता। बिजली जाती है, चीज़ें थॉ होती हैं, मतलब एक तरह से जो टेम्परेचर होता है वो बढ़ जाता है उन चीज़ों में, फिर बिजली आ जाती है, फिर टेम्परेचर कम हो जाता है, बिजली चली जाती है, फिर टेम्परेचर बढ़ जाता है, कम और ज़्यादा होता रहता है। उसकी वजह से उसके अंदर वो जरासीम पैदा हो जाते हैं, जो कि ख़तरनाक बीमारियां ला सकते हैं, और बहुत लोगों में लाते हैं। लोग उसको कनेक्ट नहीं कर पाते कि किस वजह से हुआ, उनका पेट में दर्द और मज़ीद मसाइल जो होते हैं वो हो जाते हैं। लेकिन ये कि बात केसेस में बहुत एक्सट्रीम केसेस भी होते हैं जहाँ पर डेथ तक मामला चला जाता है, लेकिन कनेक्ट करना कि उसकी वजह से हुआ है वो ज़रा नामुमकिन सा है। अब मैंने सुना यहाँ पे ये कि यहाँ पे जो सिंपल मसाले बिकते हैं, एक तो बात ये है कि वो ज़्यादा यहाँ पे पेस्टिसाइड, यानी कि जो फसलें तैयार हो रही थी मसालों की, उसमें जो ऊपर से स्प्रे कर रहे होते हैं कीड़े मकोड़े मारने के लिए, जो कि बाहर के मुल्कों में काफ़ी हद तक बैन हो चुका है और होता जा रहा है, वो यहाँ पे अभी फराग दिली से और फरावानी से इस्तेमाल हो रहे होते हैं। तो वो चीज़ें ऐसी आ रही होती हैं उन मसालों में, जब आप उनको इंपोर्ट करते हैं, जैसे यहाँ से एक्सपोर्ट कर रहे हैं, किसी और मुल्क में इंपोर्ट कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल अमेरिका में इंपोर्ट कर रहे हैं यहाँ के पाकिस्तानी मसाले, तो अक्सर केसेस में वहाँ जाके मसाले जब टेस्ट होते हैं तो उनको बैन कर दिया जाता है कि ये मसाले मार्केट में नहीं आ सकते। और बहुत कॉमन होता है ये मामला, कोई कभी कभी नहीं कि रेयर मामला नहीं, बहुत कॉमन मामला। इस तरह से इंडियन की चीज़ें भी, इंडिया के रीजन से, बांग्लादेश के रीजन से जो चीज़ें ऐसी आती हैं, वो अक्सर न्यूज़ आती है कि बैन हो गई हैं अमेरिका में, क्योंकि उनमें पेस्टिसाइड का वो अमाउंट दिखा गया है जो कि सेहत के लिए शदीद खतरनाक है। चलो, एक तो मसला हो गया। अब दूसरा मसला क्या हो रहा है, जो कि मैं यहाँ सुनने को मिल रहा है, जो कि बाहर मैंने नहीं सुना कभी, कि वहाँ पे भी ऐसा होता है नहीं होता है, कि कलर, लाल मिर्च है, उसमें कलर ऐड हो रहा है ताकि उसको मजीद खुशनुमा लाल रंग बनाया जाए। वो कलर जो है लाल रंग में जो ऐड किया जा रहा है मिर्च में, लाल रंग का, वो है कार्सिनोजेनिक, यानी कि वो आपको कैंसर प्रोड्यूस कर सकता है। सिर्फ लाल का रंग ही नहीं, हल्दी में येलो कलर ऐड किया जा रहा है। इसी तरह से सारी चीज़ों में मुख्तलिफ कलर ऐड करके उनका कलर जो है देखने वाला खुशनुमा बनाया जा रहा है, ताकि जब गाहक खरीदने जाएं तो वो चीज़ें उनको देखने में अच्छी लगें। एक तरफ अगर मिर्च रखी होगी जो कि इसमें कोई कलर ऐड नहीं किया गया है, वो लगेगी डल सी, मिला है उसमें डल सी,
مرچ ہے اس میں وہ رنگ نہیں آ رہا ہے، اگر برابر میں بوری رکھی ہوئی اس میں کہ رنگ ملی ہوئی مرچ ہے، وہ اتنی زبردست لگے گی کہ لوگ اس کو لیں گے اور اس والی کو نہیں لیں گے، اس میں رنگ نہیں ملایا گیا ہے۔ اس وجہ سے ہلدی میں رنگ والی کو زیادہ لیں گے، ارے بھائی یہ تو بڑی اچھی لگ رہی ہے دیکھنے میں، بغیر رنگ ملی والی کو نہیں لیں گے۔ تو یہ مسئلے جو ہیں وہ کریٹ ہو چکے ہیں ایسے خطرناک قسم کے۔ ایک اس میں چھوٹی سی ایگزامپل آپ کو میں دوں جو کہ امریکہ میں چل رہی ہے، مسئلہ ہو رہا ہے، فور ایگزامپل اورنج جوس ہے۔ اب اورنج جوس آج کل زیادہ تر 99% جو ہے وہ ڈبوں میں ہی ملتا ہے، فریشلی اسکویز تو بہت ہی نہ ہونے کا برابر ہو گیا ہے، اور وہ سالوں سے چلا آ رہا ہے ڈبے میں جوس، جو امریکہ میں یہاں پہ بھی ہے۔ تو انہوں نے ایک ٹیسٹ کروایا وہاں پہ کہ ایک فریشلی اسکویزڈ اورنج جوس نکالا گلاس کے اندر بالکل فریش، وہ رکھا اور برابر میں رکھا ڈبے والا اورنج جوس، بتایا نہیں کہ کس میں کیا ہے۔ ٹیسٹ ہوا لوگوں کے ذریعے جن کو پتا نہیں کہ اس گلاس میں کیا ہے، اس گلاس میں کیا ہے، لوگوں نے پیا اس کو، ڈبے والے جوس کو اور فریشلی اسکویز جوس کو۔ اب کیونکہ عادت اتنے عرصے سے پڑ چکی ہے ڈبے والے جوس کی کہ سمجھ میں یہ آتا ہے ان لوگوں کو کہ یہی ہے جوس کا ٹیسٹ اصل میں، اس میں چینی ملائی گئی، اس میں اور چیزیں ملائی گئی، کیمیکلز ملائے گئے ہیں، لیکن اتنے عرصے میں اتنی عادتیں ٹیسٹ چینج ہو چکی ہیں کہ یہ اور لوگوں نے، سب لوگوں نے کہا کہ کون سا اس میں آپ کو لگ رہا ہے کہ اصل ہے، سب لوگوں نے ڈبے والے کو اصل کہا، خالص کہا، کسی نے بھی فریشلی اسکویز کو اصل و خالص نہیں کہا۔ پھر پوچھا کہ اچھا ٹیسٹ کس کا اچھا، تو سب نے ڈبے والے اورنج جوس کو پسند کیا کہ یہ ہے صحیح ٹیسٹ۔ یہ کون سا ہے ٹیسٹ، یہ تو لگتا ہے فالتو کا بنا ہوا ہے۔ ایسے لوگوں نے عزیم کر لیا کہ خراب ٹیسٹ جو ان کو لگا، حالانکہ وہ خراب ٹیسٹ نہیں تھا، لیکن اتنی عادت پڑ چکی اتنے لمبے عرصے تک وہ ڈبے والا جوس پی پی کے کہ اب ان کو وہی ٹیسٹ کی عادت ہو چکی ہے، وہی سمجھتے ہیں صحیح ہے، اور اسی کو کہا صحیح بھی ہے، اور بیچارہ جو فریشلی اسکویز اورنج جوس تھا اس کی کوئی ویلیو نہیں بنی۔ تو یہاں پہ بھی یہ مسئلہ ہوتا جا رہا ہے کہ وہ چیزیں جو کہ ہے ہی نہیں خالص، لیکن اس میں رنگ ونگ ملا کے، کیمیکل ملا کے بتا دیا جاتا ہے کہ وہ ہے، تو اس کی عادت پڑتی چلی آ رہی ہے، بڑی خطرناک عادت ہے۔ میسج وہاں سے شروع ہوا تھا کہ باہر کے کھانے نہ کھائیں کیونکہ ان میں یہ چیزیں پڑ رہی ہیں، اور وہ کھانوں میں کوئی ہائیجینس بالکل زیرو کے برابر ہے۔ اگر میں نے ایک جگہ پہ یہاں پہ وہ کرنے گیا تھا، ہال بک کرانے کسی کے لیے، شادی کے معاملات کے لیے، وہاں پہ برتن دھل رہے تھے، اور جن حالات میں وہ برتن دھل رہے تھے جو کہ پھر اندر جا کے پارٹی کے لیے یوز ہونے ہیں، میں تو پاگل ہو گیا دیکھ کے کہ اس قدر گندے ماحول میں، گندے انداز میں، اور جو لوگ برتن دھو رہے ہیں ان کو صفائی ستھرائی سے دور دور کا کوئی واسطہ نہیں ہے، کوئی دور دور کا واسطہ نہیں، بس وہ کر رہے ہیں کام، بس اس کو صاف کر کے رکھ دیتے ہیں، صاف کر کے رکھ دیتے ہیں۔ جو حالات میں نے دیکھے ہیں اس سے میں سے بھی کہتا ہوں کہ خدا کے لیے باہر کے کھانے کم سے کم کریں، گھر پہ بنائیں، گھر پہ کھائیں، اپنے کنٹرول میں بنائیں، اپنے کنٹرول میں بنائے ہوئے کھانے کھائیں۔ یہ باہر کے کھانے آپ کے لیے اچھے نہیں ہیں، چاہے کسی بھی جگہ کے ہوں، کتنی ہی مشہور جگہ جو چل رہی ہے کہ اس کی نلی، اس کی نہاری، اور اس کی جناب بریانی، اور اس کی یہ، اس کی وہ، میں کہتا ہوں بالکل بھروسہ نہیں۔ میں ایک جگہ پہ گیا بھی ہوں، میں نام نہیں لوں گا، جس قدر مکھیاں میں نے دیکھی ہیں اس جگہ پر، صرف مکھیوں کی بات ہو رہی ہے ابھی، اور پیچھے معاملات کیا ہے وہ چھوڑ دیں، وہ میں نے دیکھ کے حیرت زدہ رہ گیا کہ یہاں پہ کوئی کنٹرول ہی نہیں صفائی ستھرائی کا بالکل بھی، بس کھلا رہے ہیں لوگ، کھا رہے ہیں زور و شور سے، بیمار ہوتے ہیں، دوائیں لیتے ہیں ڈاکٹر کے پاس جا کے، پھر جب بارہ کھانے کے لیے پہنچ جاتے ہیں۔ تو خدا را اس ویڈیو میں آپ سے ریکویسٹ یہ ہے، باہر کے کھانوں کو جس حد تک بھی اوائڈ کر سکیں کریں، چاہے وہ سڑک کے کنارے ہو، یا کسی مشہور جگہ کا ہو، چاہے وہ بس روڈ کا ہو، ان کو اوائڈ کرنا ہے۔ آپ نے گھر پہ کھانے بنائیں، اپنے کنٹرول میں بنائیں، اپنی نگرانی بنائیں، صفائی ستھرائی کے ساتھ بنائیں، اچھے اس میں مسالے ڈالیں جو کہ رنگ لال ملے ہوئے نہ ہوں، تیل اچھا ڈالیں، گھی اچھا، مطلب گھی میں بنائیں، سرسوں کے تیل میں بنائیں، یا چربی میں بنائیں، ان چیزوں بنائیں جو کہ آپ کی صحت کے لیے اچھی چیزیں ہیں۔ آپ کی صحت ہے سب کچھ ہے، اگر آپ کی صحت نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ چلیے اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات کرتے ہیں، جب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔